अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं गौहर अली बोल रहा हूँ। मैं आज सुबह जो है गोरला मोड़ अंडरपास पर आया हूँ। अभी मैं जिस जगह पर खड़ा हूँ, जब आदमी रावलपिंडी से आता है तो पहले जो है राइट साइड पर जो है काजी आज़म हॉस्पिटल जो है वो आता है, उधर से शुरू है। तो जिधर से ये शुरू है तो उधर से मैं खड़ा हूँ और ये इधर से कंक्रीट का काम हुआ है, कुछ ऊपर राफ्ट का काम बाकी पूरा है। राइट साइड पर जो ट्रैफिक रावलपिंडी की तरफ जा रहा है, वो जो ट्रैक है ऊपर वो भी कंप्लीट है, स्लेप रोड। और जो पेशावर की तरफ जो गाड़ियाँ जाती है वो भी बिल्कुल कंप्लीट है ये ऐसा। और बीच में जो अंडरपास है जिधर मैं खड़ा हूँ, इधर से जो है पूरा काम इन्होंने लपेट में लिया है। ये कंक्रीट जो है किस जगह, ये जो लेफ़्ट साइड पर मेरा है ये इन्होंने राफ्ट तैयार किया है, और जो राइट साइड पर है वो भी राफ्ट तैयार किया। बीच में इन्होंने थोड़ा डावल छोड़े हैं, स्टील के डावल। तो इधर भी ये जो है स्टील लारी कंक्रीट डालेगा। तो इधर से ये पूरा मुकम्मल काम लेके जा रहा है आगे तक। तो ये मैं आपको जो है दिखा रहा हूँ साथ साथ आगे भी जाके, तो आप देख लें। इंशाअल्लाह काम जिस तेज़ी से जा रहा है, इंशाअल्लाह अल्लाह से उम्मीद है इंशाअल्लाह 2 महीने के अंदर अंदर ये काम इंशाअल्लाह एहतमाम तक पहुँच जाएगा। क्योंकि राइट और लेफ़्ट साइड जो जिधर ट्रैफिक गाड़ियाँ चलती है तो वो साइड तो ऑलरेडी हो गया है। अभी बीच में से जिधर से मैं जा रहा हूँ, ये जो ऐसा है इन्होंने ये मुकम्मल लपेट भी लिया, पूरा कंक्रीट हो रहा है। और स्टील दोनों तरफ जो है वाल राइट साइड पर और ये लेफ़्ट साइड पर जो है दोनों तरफ जो है इन्होंने वाल के लिए जो स्टील कड़े किए हैं। एक तरफ तो कंक्रीट हुआ है, दूसरी तरफ अभी कर रहे हैं। बाकी ये बिल्कुल मुकम्मल इधर से लेके जा रहे हैं। जिधर मैं जा रहा हूँ ये पूरा अंडरपास है। तो अभी इंशाअल्लाह काम बहुत तेज़ी से जा रहा है। और मैं इधर से इसलिए आज आपको दिखा रहा हूँ ताकि जिधर से पहले तो मैं कल और परसों वो आगे जो एक्सकेवेशन वाला पोर्शन है वो दिखा रहा था। तो अभी मैं जिधर से स्टार्ट है काम उधर से जो है मैं आपको दिखा रहा हूँ ताकि आपको पता चल जाए कि जिस तेज़ी से काम हो रहा है, क्योंकि वो लपेट रहे हैं काम को। क्योंकि एक्सकेवेशन सिर्फ नहीं है कि एक्सकेवेशन हो गई और अभी काम हो गया, बल्कि पीछे से ये पूरा काम को लपेट में लिया है और आगे ये सफाई से लेके जा रहे हैं। तो ये इंशाअल्लाह कंक्रीट का काम बहुत तेज़ी से हो रहा है। जो राइट लेफ्ट जो कंक्रीट का काम हुआ है और इन्होंने स्टील के डावल छोड़े हैं वॉल के लिए, तो ये साथ साथ मुकम्मल कर रहे हैं। तो ये इधर सर्वेरा दराज भी लगे हैं और पॉइंट लगा रहे हैं, लेवल लगा रहे हैं। और वो आगे टोटल सेशन मशीन भी इन्होंने सीट किया है ये सामने, तो ये सेटिंग आउट कर रहे हैं। तो ये जो है काम बहुत तेज़ी से जा रहा है। इंशाअल्लाह जिस तेज़ी से और जिस रफ्तार से स्पीड से काम जा रहा है, इंशाअल्लाह बहुत जल्दी ये प्रोजेक्ट मुकम्मल हो जाएगा। और ये मैंने बहुत कम जगहों में ये तेज़ी देखी है। जिस तरह इस प्रोजेक्ट पर इन्होंने बहुत स्पीड से काम ये कर रहे हैं, तो ये सीरियसली लगे हैं और बहुत तेज़ी से और रफ्तार से ये काम कर रहे हैं। अल्लाह करे कि जिस तरह ये लगे हैं हमारे मुल्क में हर जगह हर प्रोजेक्ट पर इस तरह तेज़ी से काम शुरू हो जाए, तो उसका ये फ़ायदा होता है कि एक तो जो टाइम पर काम हो जाए उस पर ख़र्चा उसी टाइम के हिसाब से आ जाता है कम, लेकिन जब डिले हो जाए तो उस पर ख़र्चा डबल या ट्रिपल हो जाता है। तो इंशाअल्लाह अल्लाह से उम्मीद है इंशाअल्लाह ये काम जो है ये बहुत जल्दी ख़त्म हो जाएगा। और ये मैं अभी जा रहा हूँ अंडरपास का जो नीचे वाला एरिया है उस तरफ सेंटर की तरफ में ऐसा ऐसा जा रहा हूँ ताकि आप लोगों को मैं आपके लोगों के लिए वीडियो आराम से बना लूँ। क्योंकि जो है जो मैं तो वीडियो तेज़ी से भी बना सकता हूँ आराम से भी, लेकिन जिस तरह स्लो से बहुत सारे मुझे किसी ने बताया और कमेंट में मिलेगा कि थोड़ा स्लो मोशन में वीडियो बना ले। मैंने बोला कि चलो आज उनकी बात मान लेते हैं ताकि वो थोड़ा आराम से वीडियो बना ताकि आप लोगों को पूरा काम का अंदाज़ा हो जाए। ये काम लगा है और ये बहुत स्पीड का काम भी लगा है साथ साथ।
اور یہ ساتھ ساتھ کنکریٹ بھی کر رہے ہیں. جدھر اسٹیل مکمل ہو رہا ہے وہ ساتھ ساتھ وہ کنکریٹ بھی کر رہے ہیں. اور یہ جو ہے یہ پورا رافٹ کا کر رہے ہیں, رافٹ یعنی جو پورا اسٹیل کا کام ہے, اور جس کا تقریباً تھکنیس بھی ہے تقریباً 60-70 سینٹی یا 50-60 راؤنڈ اباؤٹ. تو وہ تھکنیس کے حساب سے اسٹیل کا کام کر رہے ہیں ساتھ. اور یہ صرف ایک طرف نہیں, یہ دونوں طرف کر رہے ہیں. یہ دیکھ لیں, یہ کر رہے ہیں, بہت آرام سے لوگ لگے ہیں اور یہ کام ہو رہا ہے. تو ایک طرف انہوں نے تو دوسری طرف تو یہ ہوا ہے, ساتھ ساتھ دیوار کا کام بھی ہوا ہے. تو یہ بہت خوش آئند ہے یہ کام, اور یہ پروجیکٹ انشاءاللہ بہت جلدی جو ہے کمپلیٹ ہو جائے گا. تو اللہ کرے کہ یہ مکمل ہو جائے اور لوگوں کو فیسیلیٹیز کیا جائے, اور لوگوں کا جو مسئلہ ہے اس انڈر پاس کا یہ حل ہو جائے, تاکہ لوگوں کو آسانی ہو جائے. خصوصاً I-14 I-15 اور I-16 ان ایریا کو بہت فائدہ ہو جائے گا, اور ان ایریا کی بہت آسانی ہو جائے گی. یہ سامنے جو بلڈنگ ہے یہ انور ہائٹس کے نام سے مشہور ہے. انور ہائٹس یہ بالکل گولڈا موڑ انڈر پاس کے بالکل سینٹر کے سامنے ہے. اور یہ سارے ادھر ہوٹل یہ تندوری, اور یہ خیبر شنواری تک ہاؤس, اور یہ ڈبی اسکول, اور یہ سارے داریار کم اسکول, اور یہ پورا اس کے ساتھ ہے. باقی میں آرام سے ویڈیو بنا رہا ہوں اس لیے کہ تاکہ آپ لوگوں کو آرام سے اور معلومات ہو جائے. باقی کائنڈلی جو میرا چینل ہے یہ میں آپ کے لیے بنا رہا ہوں, آپ کے لیے, اور تاکہ آپ لوگوں کو فائدہ ہو, آپ لوگوں کو معلومات حاصل ہو جائے ڈیلی کے حساب سے. جو انویسٹر حضرات ہیں خصوصاً I-14 I-15 I-16 کے, یا آس پاس یا باہر جو اوورسیز بھائی حضرات ہیں, ان کے لیے بھی بنا رہا ہوں تاکہ وہ انویسٹمنٹ کا ان کو موقع مل جائے. اگر انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو ایسی جگہ پر کرو جدھر جمپ کے امکانات ہو. تو ظاہری بات ہے آبویسلی یہ جو انڈر پاس بن رہا ہے تو انشاءاللہ 2 مہینے بعد اس کا ریٹ انشاءاللہ ابھی بھی اوپر جا رہا ہے, کیونکہ یہ تو بس کام ہونے والا ہے. تو جو I-14 I-15 اور I-16 کے جو پرائس ہے گھروں کے اور پلاٹوں کے دونوں کے وہ ہائی ہو رہے ہیں. تو اس ٹائم انویسٹمنٹ کا موقع ہے. اگر کوئی اوورسیز بائی انویسٹمنٹ کرتے ہیں تو یہ جو لوکیشن ہے اور جو ٹائم ہے یہ بالکل انویسٹمنٹ کا ہے, اور اس میں جمپ کے امکانات ہیں. تو انشاءاللہ یہ پرافیٹیبل کام ہوگا اگر کوئی انویسٹمنٹ کرے اس ٹائم I-14 I-15 I-16 میں. اگر کوئی تیار گھر خریدے پھر بھی ٹھیک ہے, لوکیشن کے حساب سے, رینٹ کے حساب سے, وہ بھی بہت اچھا کام ہے, فائدہ کا کام ہے. تو یہ میں ادھر بالکل نیچے آئے ہوں, بالکل انڈر پاس کا جو سینٹر ہے اس کے قریب آیا ہوں, اور یہ لوگ لگے ہیں کام کر رہے ہیں دیکھیں. تو یہ ادھر تک جو ہے کام ہوا ہے. آگے جو ہے مشینری لگی ہے ایکسکیویشن سینٹر سے, جو ہے ابھی سینٹر کے راؤنڈ اباؤٹ وہ بھی مٹی اٹھا رہے ہیں. اور آگے جو سینٹر سے جو انڈر پاس کا جو بالکل سینٹر ہے ادھر I-14 اور اس کے اپوزٹ سائڈ G13 کی طرف روڈ جاتا ہے, بالکل اس کے سامنے ابھی اس سے پشاور کی طرف یہ آگے مشین لگی ایکسکیویشن کر رہے ہیں. تو جس طرح ایکسکیویشن تیزی سے شروع ہے, ادھر دونوں طرف جو ہے اسٹیل کا کام اور کنکریٹ کا کام بھی ساتھ ساتھ تیزی سے جا رہا ہے. تو مطلب ادھر ایکسکیویشن بھی ختم ہو جائے گا, اور آگے اس کے ساتھ ساتھ جو کنکریٹ کا کام ہے وہ بھی ساتھ ساتھ ختم ہو جائے گا. اس وجہ سے میں یہ پریڈکشن دیتا ہوں کہ کام جلدی ختم ہو جائے گا. تو انشاءاللہ اللہ کرے کہ ختم ہو جائے. تو باقی میرا جو چینل ہے اس کو سبسکرائب کرے, لائک کرے, اور اچھے کمنٹ دے دے تاکہ میں اس کے حساب سے آپ کے لیے ویڈیو بنا لوں. تو جو آپ کے کمنٹس ہیں وہ میرے لیے جو ہے خوشی کی بات ہے, اور میں انشاءاللہ اس حساب سے پھر آپ کے لیے ویڈیو بناؤں گا. تو ابھی میں ویڈیو کو اینڈ کرتا ہوں, اور اس کے ساتھ میں آپ سے اجازت چاہتا ہوں. انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ پھر حاضر ہوں گا. اللہ حافظ. تھینک یو.